अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नाइट एडिशन में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, IMF के 2 अरब 75 करोड़ डॉलर पाकिस्तान के ज़र मुबादला में शामिल होने के बावजूद डॉलर की कीमत में इतना इजाफा हो गया है कि गुज़श्ता 10 महीनों के सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। इस वक्त एक डॉलर जो है ये 166 रुपये 29 पैसे में मिल रहा है। मुल्क के मजमूई ज़र मुबादला के ज़खायर 24 अरब 66 करोड़ 80 लाख डॉलर हैं, जिसमें 2 अरब 75 करोड़ डॉलर शामिल किए जाएं तो ये मजमूई तौर पर 27 अरब 40 करोड़ डॉलर बनते हैं, जो पाकिस्तान की तारीख में एक रिकॉर्ड है। गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर का रिकॉर्ड और अमरीकी डॉलर की ओपन मार्केट और इंटर बैंक में आसानी से फराहमी के बावजूद इसकी मांग में इजाफा हुआ है। डॉलर की कदर इस साल मई से बढ़ना शुरू हुई और 8.5% इजाफे के साथ 12 रुपये 92 पैसे तक इसमें इजाफा हुआ। और इसी तरह तेज़ी से ये इजाफा बरामदात को भी मुतासिर करेगा, क्योंकि बरामदी जो मसनूआत हैं इनसे 35% दरामदी अज्जा जो है ना वो तैयार की जाती हैं। पाकिस्तानी रुपए की कदर में 8.5% की कमी LNG समेत ज़ाहिर है पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं इसको भी अपनी लपेट में लेगी, जिससे महंगाई और पैदावारी अखराजात ज़ाहिर है बढ़ेंगे और इसके नतीजे में इजाफी अखराजात के साथ साथ बरामदात के इजाफे पर जोर देना मुश्किल हो जाएगा। ये इकॉनमी किस तरफ जा रही है? हमें बताया जाता है कि इकॉनमी जो है वो दुरुस्त समत में चल पड़ी है। मैं बात करूंगी, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं माहिर मौशियात डॉक्टर इशफाक हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, हमें तो बताया जाता है कि ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ गए हैं, रेमिटेंसेस के हमारे बढ़ गए हैं, हुकूमत भी डॉलर को क्यों कंट्रोल नहीं कर पा रही है? अगर मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब इक़्तिदार छोड़ा 2013 में 98 रुपए का डॉलर था। नून लीग ने इक़्तिदार छोड़ा 2018 में 115 का डॉलर था, 115 रुपए 26 पैसे। आज PTI के दौर में 166 रुपए 28 पैसे का डॉलर है। सर, क्या वजह है कि रुपया दिन ब दिन गिरता जा रहा है? इसका एक जो आंसर है वो है IMF का प्रोग्राम। अच्छा, सिर्फ देखें, अभी आप देखें कि पहला साल इस हुकूमत का जब गुजरा तो एक स्टेट ऑफ क्राइसिस में थी, नहीं लर्चिंग फ्रॉम वन क्राइसिस टू अनदर। समझ में नहीं आ रहा था कि किधर जा रहे हैं हम, क्योंकि वो टीम जो आई थी वो इतनी ज्यादा एक्सपीरियंस टीम नहीं थी। सेकंड ईयर में जब हम दाखिल होते हैं तो IMF का प्रोग्राम भरपूर अंदाज में शुरू था और पैंडेमिक भी बीच में आ गया, सही, जिसकी वजह से हम मुश्किलात के शिकार रहे। जो तीसरा साल गुजरा है, जो अभी माली साल हमारा खत्म हुआ है, इसमें हमने देखा कि एक मुल्क में इस्तेहकाम सा आया है, मौशी इस्तेहकाम, और डायरेक्शन उसकी सही है और इकोनॉमी अपने ठीक डायरेक्शन में जा रही थी। और कल तक, अभी हफ्ता दिन पहले तक अगर आप देखें, बल्कि मई तक, कि हर चीज बिल्कुल ठीक सिमत में जा रही थी एंड एवरीबॉडी वाज वेरी हैप्पी। ऑल ऑफ अ सडन ये सडनली फिर क्या बॉम्ब गिरा है? देखें, यही तो मैं कहना चाहता हूँ। ये जब आपको एज ए पाकिस्तानी ये आप सोच में पड़ गई हैं कि अचानक क्या हो गया है, तो क्या ये प्राइम मिनिस्टर नहीं सोचेंगे इस चीज को? आप एक आम पाकिस्तानी होकर आपको ये फिक्र लाक हो गई है, क्या जो मुल्क के वज़ीर आज़म है उनको ये फिक्र लाक नहीं हुई है कि यार इतनी बेहतरीन से हर चीज चली जा रही थी, ये अचानक क्या समुद्र में तूफान सा आ गया है? IMF का प्रेशर भी जरा समझा दें। IMF के प्रोग्राम की वजह से क्या वजह है जिसकी वजह से हुआ? मैं चाह रही हूँ थोड़ा सा उसको भी जरा एलैबोरेट कर दें। देखिए, IMF का प्रोग्राम जो होता है ना, इसके पीछे एक स्कूल ऑफ थॉट है जिसको हम न्यू लिबरल इकोनॉमिक ऑर्डर कहते हैं। ये एक लिबरल इकोनॉमिक ऑर्डर है जो वॉशिंगटन कंसेंसस के नाम से मशहूर है। ये थोड़ा सा टेक्निकल हो जा रहा है, लेकिन जो लोग सुन रहे हैं, आपको जो समझते हैं, वो बिल्कुल मेरी बात को समझ जाएंगे। तो ये जो वॉशिंगटन कंसेंसस है, यही IMF की जिम्मेदारी है इसको इम्प्लीमेंट करने का। और ये कंसेंसस जो कहलाता है वॉशिंगटन कंसेंसस, ये किसके दरमियान में कंसेंसस हुआ था? ये IMF, वर्ल्ड बैंक और यूनाइटेड स्टेट्स ट्रेजरी के दरमियान में। अच्छा, यूनाइटेड स्टेट्स ट्रेजरी
सोच लें तो ये अमेरिका के एक डायरेक्ट इंटरवेंशन है IMF के प्रोग्राम में, यहीं से आपको नजर आ जाता है वॉशिंगटन कंसेंसस में। किस चीज पे कंसेंसस हुआ था कि जो भी तरक्की पजीर मुल्क, जैसे हम जैसे पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्क है, जो भी IMF में जाएगा उसको ये वॉशिंगटन कंसेंसस कहता है 4 चीजें उनको करनी होंगी। टाइट फिस्कल पॉलिसी, टाइट मॉनेटरी पॉलिसी, मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट और यूटिलिटीज की प्राइसेस को खत्म बढ़ाना। इससे इंपोर्ट एक्सपोर्ट में बैलेंस कम होगा, बैलेंस हो जाएगा, क्या होगा? नहीं, कुछ नहीं होगा। देखिए, हम जैसे तरक्की पजीर मुल्क में, खासकर पाकिस्तान का अगर मैं ले लूं, तो हमारी जितनी भी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज हैं, इनके 60% इनपुट्स जो हैं वो इम्पोर्टेड होते हैं। यस, वेरी ट्रू, बिल्कुल ठीक है। तो जब आप करेंसी को डिवैल्यू करेंगे, लैंडेड कॉस्ट ऑफ ऑल देयर इनपुट्स विल गो अप, उनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। एक तरफ ये हुआ, दूसरी तरफ IMF कहता है गैस और बिजली की कीमत भी बढ़ाओ, तो आप उसकी यूटिलिटी की कीमत को भी बढ़ा रहे होते हैं। तीसरी तरफ IMF कहता है टाइट मॉनेटरी पॉलिसी, इंटरेस्ट रेट को बढ़ाओ, तो आप उसके कॉस्ट ऑफ कैपिटल को भी बढ़ा देते हो। और फिर हम लोग सियासी इसके वो पॉइंट स्कोरिंग पे, जैसे सिंध हुकूमत ने कहा कि जी मिनिमम वे 25,000 रुपया, हाँ, तो आपने उसकी वेज कॉस्ट को भी बढ़ा दिया। हर वो काम किया है कि हमारी इंडस्ट्री तबाह हो जाए। आसान लफ्जों में बताएं इसे कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, क्योंकि ये मैशियत की तबाही की तरफ जाएगा ये सब, अगर मजीद ऐसे चलता ये तो आप कह रही हैं मैडम, क्या प्राइम मिनिस्टर भी इसी तरीके से सोच रहे हैं कि मेरी मैशियत को तबाह किया जा रहा है? ये कौन है आस्तीन के सांप जो एक ठीक से चलता हुआ घर को उसमें आग लगा दी है इसने? पहचाने प्राइम मिनिस्टर उनको, मैं बार बार कह रहा हूं। इसके कैसे पहचाने? IMF के प्रोग्राम से तो नहीं निकला जा सकता। आप समझते हैं कि इस स्टेज पे निकला जा सकता है? सस्पेंडेड है मैडम। देखें, जब 2020 फरवरी से ये IMF का प्रोग्राम सस्पेंडेड रहा। जनवरी में 2021 में इसको छेड़ा गया, हाँ। कुछ हिलजुल हुई, कुछ गैस की कीमतें बढ़ी, कुछ बिजली की कीमत बढ़ी। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने महसूस किया कि ये तो तबाही है। हाँ। शौकत तरीन साहब आने से पहले, वजीर खजाना बनने से पहले, उन्होंने कहा कि 2.5 साल में मईशत के बेड़ा गर्क हो गया है। प्राइम मिनिस्टर को अब एहसास हो गया कि यार क्या बिजली की कीमत, गैस की कीमत बढ़ा के हम अपनी मईशत को कैसे बेहतर कर सकते हैं। उन्होंने साफ इनकार कर दिया। इस बजट में आपने देखा कि बिल्कुल IMF के डिक्टेट से हट के बजट को बनाया गया है, जिसकी हर तरफ तारीफ हुई है। तो इस पॉलिसीज का मई में ये एक्सचेंज रेट हमारा 7 मई को ये था 152 रुपया 27 पैसा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और उस वक्त हमारा जो स्टेट बैंक का रिजर्व था वो 15.77 बिलियन था। आज जो है यही एक्सचेंज रेट हमारा 166.28 पैसा हो गया है, और हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वो 15 बिलियन से 15.77 बिलियन से ये कोई 22 बिलियन के करीब पहुंच गया। ये भी एक रिकॉर्ड है। आप खुद सोचे कि रिजर्व भी बढ़ रहा है और एक्सचेंज रेट भी नीचे जा रहा है। ये बड़ी गैर मामूली सी सिचुएशन है। ये इकोनॉमिक्स के उसूल के खिलाफ है, ये इकोनॉमिक्स के उसूल के खिलाफ है। कोई शख्स बैठा हुआ स्टेट बैंक में ये जानबूझकर इस हुकूमत के खिलाफ साजिश कर रहा है। अच्छा, इसका मतलब है अंदर से मैनिपुलेट किया जा रहा है। ऑफ कोर्स। तो ये जानने में कोई ये क्या मतलब है? प्राइम मिनिस्टर साहब सोचें, क्योंकि इससे महंगाई का तूफान आएगा। आपने देखा कि चीनी इंपोर्ट करने के लिए जो है वो आज ECC ने इजाजत दी है। लैंडेड कॉस्ट गंदम इंपोर्ट कर रहे हैं, गंदम इंपोर्ट कर रहे हैं, लैंडेड कॉस्ट उसकी बढ़ जाएगी। गंदम महंगा अब बिकेगा पाकिस्तान में। गाड़ियां आप देखें इंपोर्ट करते हैं। खुर्दनी तेल जो है, पाम ऑयल, वो महंगा बिकेगा पाकिस्तान में। तेल जो है अगर इंटरनेशनल मार्केट पे ना भी बढ़े तो मुल्क में लैंडेड कॉस्ट ऑफ ऑयल जो है बढ़ जाएगी। तो फिर वो ये ट्रांसपोर्ट के चार्जेस बढ़ेंगे, ये महंगाई में इस्तेमाल होगा ये। तो प्राइम मिनिस्टर एक तरफ तमाम कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से महंगाई को कंट्रोल किया जाए, दूसरी तरफ आस्तीन के सांप जो उनके हुकूमत में बैठे हुए हैं वही उनको वहां पर उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये प्राइम मिनिस्टर को सोचना चाहिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इशफाक हसन, माहिर मौशियात हमारे साथ थे। मुझे ब्रेक लेनी है नाज़रीन, वापस आते एक छोटे से वक्फे के बाद।
کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوشامدید کہتے ہیں. ناظرین, اس وقت دنیا بھر کی نظریں افغانستان پر لگی ہیں کہ وہاں پر ہو کیا رہا ہے, آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. اقوام متحدہ, G7 ممالک اور یورپی یونین کے تمام اجلاسوں میں صرف افغانستان اور افغانستان پر ہی بات ہو رہی ہے. ویسے تو ابھی تک طالبان اور نیٹو فورسز کے درمیان کوئی لڑائی جھگڑا دکھائی نہیں دیا, لیکن اب انخلا کی تاریخ کو لے کر بات بگڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کل طالبان نے 31 اگست تک نہ نکلنے پر امریکہ کو دھمکی دی, تو آج امریکی صدر جو بائیڈن کا بھی بیان آ گیا کہ 31 اگست کو ہی امریکی انخلا کی یہ ڈیڈ لائن ہے اور اس میں توسیع نہیں ہوگی. اس بیان کے آتے ہی وہ ساری افواہیں دم توڑ گئیں جن میں یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ امریکی انخلا کی تاریخ میں توسیع کی جائے گی. دوسری طرف ورلڈ بینک نے افغانستان کی ساری امداد روک لی ہے اور انٹرنیشنل منصوبوں کی مد میں آنے والی امداد بھی فی الوقت بند کر دی گئی ہے. اب سوال یہ ہے کہ طالبان کی حکومت بننے کے بعد نظام سرکار چلانے کے لیے, اپنا نظام چلانے کے لیے پیسہ کہاں سے آئے گا؟ اس سے پہلے مغربی بینکوں میں پڑے افغانستان کے لگ بھگ 10 ارب ڈالر بھی امریکہ دینے سے انکار کر چکا ہے. اب ان سارے فیصلوں سے معلوم ہوتا ہے کہ طالبان کے ساتھ گولہ بارود کی جنگ بندی کے بعد ایک مالیاتی جنگ دنیا چھیڑنا چاہتی ہے اور طالبان حکومت کو مالی طور پر کمزور کر کے انہیں حکومت چلانے اور فیل ہونے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے. طالبان کے لیے ایک طرف پنشیر کا محاذ ہے تو دوسری طرف افغانستان کے جو سبھی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو اعتماد میں لینے کا مشکل سا مرحلہ سامنے ہے, جبکہ افغانستان سے بھاگنے والے شہری بھی ایک مسئلہ بنے ہوئے ہیں. اس لیے افغان طالبان نے کل امریکہ سے کہا ہے کہ اب افغانستان سے صرف غیر ملکی شہری ہی جا سکیں گے اور کسی افغان شہری کو لے جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کہنے کے ساتھ ہی طالبان نے کابل ایئرپورٹ کے راستے افغان شہریوں کے لیے بند کر دیے. امریکہ انخلا تو اس وقت کر رہا ہے, ساتھ ہی افغانستان میں خفیہ گریٹ گیم مہم بھی ہم دیکھ رہے ہیں. گزشتہ دنوں CIA کے چیف کی ملا عبدالغنی برادر سے ملاقات کی خبر سامنے آئی, مگر اس ملاقات کی تفصیلات منظر عام پر نہیں آئیں. جبکہ کل امریکی پارلیمان کے 2 اپوزیشن ارکان جن کا تعلق ریپبلکن پارٹی سے ہے وہ خفیہ دورے پر کابل پہنچے, وہاں چند ملاقاتیں کی جس پر امریکی عہدیداران اور سفارتکار بظاہر شدید تنقید کر رہے ہیں. واشنگٹن پوسٹ یہ رپورٹ کر رہا ہے. اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کوئی خفیہ ایجنٹ نہیں بلکہ امریکہ کی جانی مانی شخصیات ہیں اور اس سنگین صورتحال پہ وہ افغانستان آتے ہیں اور CIA سمیت کسی امریکی انٹیلیجنس کو بر وقت پتہ نہیں چل پاتا. ایسا کیوں ہوا؟ افغان عوام جو ہیں بے یقینی اور خوف کا شکار ہیں. طالبان عوام کو اپنے کام, کاروبار اور روزمرہ کے جو معمولات زندگی ہیں یہ بے خوف ہو کر چلانے کی تلقین کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, مگر جب تک افغانستان میں باقاعدہ حکومت سازی نہیں ہوتی, مزاحمت کاروں سے بات چیت نہیں ہو جاتی اور آخری غیر ملکی فوجی نہیں نکل جاتا, تب تک افغانستان میں جو ایک ڈر کی, خوف کی فضا ہے یہ ختم ہوتی نظر نہیں آتی ہے. اسی پر میں بات کروں گی. مجھے جوائن کر رہے ہیں مستقل مندوب اقوام متحدہ میں منیر اکرم صاحب. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ منیر اکرم صاحب آپ کا. منیر اکرم صاحب, امریکہ تو یہ سمجھتا ہے کہ جتنا جلدی انخلا ہو جائے اتنا ہی بہتر ہے, لیکن وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اس کے لیے انہیں طالبان کے تعاون کی ضرورت ہے. لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو امریکی اتحادی ہیں وہ امریکی صدر جو بائیڈن پر یہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ انخلا کی جو تاریخ ہے اس کو بڑھایا جائے. کیا وجہ ہے کہ سب سے زیادہ جو زور ڈال رہا ہے, جو اصرار کر رہا ہے کہ افواج کے انخلا میں توسیع ہو, 31 اگست سے اس ڈیٹ کو آگے لے کر جایا جائے, وہ برطانیہ ہے؟ کیا وجہ ہے اس کی منیر اکرم صاحب؟ جی میرے خیال میں برطانیہ کا جو مشکل ہے, جو ان کے پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ ذرا فیل کر رہے ہیں کہ وہ لیفٹ آؤٹ ہو گئے ہیں اس واقعے میں, تو ان کا کوئی زیادہ رول نہیں رہا ہے. تو برطانیہ اپنے آپ کو بڑی طاقت سمجھتا ہے, تو میرے خیال میں ان کو G7 کی سربراہی ہے اس وقت, وہ صدر ہیں وہاں, اس لیے وہ میرے خیال میں اپنے رول کو پیش کرنے کے لیے ایک میٹنگ بلائی ہے اور اس میٹنگ میں بہت زور شور سے کہا کہ یہ 31 اگست کی جو ڈیڈ لائن ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے. پر میرے خیال میں جو امریکن صدر بائیڈن نے صحیح فیصلہ کیا کہ جی ہم نے کمٹمنٹ دی ہے اور اس کمٹمنٹ پہ برطانیہ کے ساتھ اور کون سا ملک کھڑا ہے اس مطالبے پر؟ میرے خیال میں فرانسیسی شاید ان کے ساتھ ہیں. تو یہ بڑی طاقتیں ہیں, پرماننٹ ممبرز ہیں سیکیورٹی کونسل کے,
اور میرے خیال میں وہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی کچھ ڈپلومیسی میں کچھ رول ادا کریں. بظاہر تو بائیڈن صاحب نے کہہ دیا، پریزیڈنٹ بائیڈن نے یہ کہہ دیا کہ 31 اگست تک ہی انخلا ہوگا، ڈیٹ آگے نہیں ہوگی. تو لیکن آپ کو لگتا ہے کہ امریکی اتحادی جو 20 سال تک اس جنگ کا حصہ بنے رہے، امریکہ کے ساتھ چلتے رہے، جنگ بندی پر بھی کوئی نہیں مانا، تو آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ کو پریشرائز کرنے میں یا اپنے مطالبات یہ منوانے میں کامیاب ہو جائیں گے یہ ممالک؟ نہیں جی، میرے خیال میں امریکہ بہت بڑی طاقت ہے اور وہ جو فیصلہ کریں گی اس پہ ہی عمل ہوگا. صحیح. تو کیا یہی وجہ ہے کہ جنگ ہارنے کے بعد 20 سالہ کچھ حاصل نہیں ہوا دنیا کو، امریکہ کو، امریکی اتحادیوں کو، تو اب فائنینشلی طور پر، مالی طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کمزور کیا جائے طالبان کو، تو ہی جو ہے نا وہ اب سمجھیں گے کہ ان کی جیت ہوئی ہے؟ یہ دیکھیں، جو سلسلہ ہے وہ زیادہ کمپلیکس ہے. اب دنیا کی جو خواہشیں ہیں طالبان کی حکومت سے، اس کو وہ ایڈوانس کرنا چاہتے ہیں. وہ ان کی خواہش ہے کہ پہلی جو انسانی حقوق ہے اور جو عورتوں کے حقوق ہیں ان کو منوایا جائے، اس کو رسپیکٹ کیا جائے. دوسرا کہ وہاں سے جو دہشت گردی وہاں سے بند کیا جائے، جو دہشت گرد وہاں آرگنائزیشنز ہیں ان پر پابندیاں لگیں. اور ایک حکومت، لیکن طالبان سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، وہ حکومت سازی میں بھی چاہ رہے ہیں کہ سب ان کے ساتھ چلیں. انہوں نے عام معافی کا اعلان کیا، خواتین کے حقوق کی بات کی، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں مغربی ممالک، برطانیہ، کینیڈا یہ ماننے کو تیار نہیں ہے، یقین کرنے پر تیار نہیں ہے. جو اب ایک پرسیپشن دے رہے ہیں، جو اب اپنا ایک نیا چہرہ طالبان کا سامنے آ رہا ہے، کیوں دنیا اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے، ایک موقع دینے کو تیار نہیں ہے؟ یہ دیکھیں، آپ تو سمجھتے ہیں کہ اتنے سال سے یہ طالبان نے جو حکومت انہوں نے لگائی تھی اس کے خلاف جنگ کی ہے، تو اب تو ان کی جو رخ ہے طالبان کی طرف وہ تو بہت پہلا ایک پولیٹیکل اپوزیشن ہے، پولیٹیکل اینیموسٹی ہے. پر اس وقت وہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو منیمم ڈیمانڈس ہیں، جو انسانی حقوق کے بارے میں اور کاؤنٹر ٹیررزم کے بارے میں، وہ منوایا جائے. افغانستان میں ایک انکلوسیو حکومت آ جائے جس میں کچھ ان کے جو پچھلے جو ان کے دوست تھے وہ بھی آ جائیں. تو یہ آبجیکٹیوز ہیں جس کو وہ آگے بڑھانا چاہتے ہیں. تو کچھ پریشر کے تحت، میڈیا کی کرٹیسزم کے تحت وہ آگے بڑھانا چاہتے ہیں. تو یہ سمجھنے کی بات ہے، اور طالبان بھی میرے خیال میں سمجھدار ہیں اور وہ سمجھداری سے چل رہے ہیں آگے. بہت بہت شکریہ منیر اکرم صاحب، مستقل مندوب اقوام متحدہ میرے ساتھ تھے. اب مجھے ناظرین جوائن کر رہے ہیں سابق سفیر افغانستان ایاز وزیر صاحب. السلام علیکم، بہت بہت شکریہ ایاز وزیر صاحب آپ کا. ایاز وزیر صاحب، ایک طرف طالبان کہتے ہیں کہ آخری فوجی تک وہ جو ہے کہ انخلا تک اپنی جو حکومت سازی کا عمل ہے وہ شروع نہیں کریں گے، دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی اہم عہدوں پر تقرریاں بھی ہو رہی ہیں. تو کیا یہ جلد بازی میں کر دنیا کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آپ بھی جانتے ہیں کہ برطانیہ بھی امریکہ پر زور دے رہا ہے کہ انخلا کی جو اس میں ڈیٹ ہے اس میں توسیع کی جائے، اور امریکی جو اتحادی ہیں، سب G7 اجلاس جو ہوا کل اس میں امریکہ پر زور دیا گیا کہ انخلا کی جو ڈیٹ ہے اس کو بڑھایا جائے، لیکن بائیڈن نے کہا کہ نہیں، 31 اگست تک انخلا مکمل ہوگا. تو یہ حکومت سازی کر کے دنیا کو کوئی پیغام دینا چاہ رہے ہیں افغان طالبان؟ نہیں، افغان طالبان نے تو کوئی حکومت سازی نہیں کی. یہ جو کچھ کیا ہے وہ صرف ان جگہوں میں کی ہے جس کو ایوائڈ نہیں کیا جا سکتا، اور وہ نچلے لیول پہ ہے. لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے یا وہ ادارے جو ضروری ہے عوام کے لیے ان کو چلانے، حکومت بنانے میں تو وہ لگے ہوئے ہیں، اس پہ ٹائم لگے گا. اور 31 اگست تک اس لیے نہیں بنا رہے کہ دوحہ میں امریکہ کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہوا تھا کہ امریکہ 31 اگست تک نکلے گا، ان کا ٹیسٹ ایگریمنٹ ہے. تو اس وقت تک طالبان کہتے ہیں کہ جب تک ایک بھی سپاہی افغان سرزمین پہ ہو ہم حکومت نہیں بنائیں گے، بیکاز تب تک تو یہ سمجھا جائے گا کہ گویا ایک قسم کی آکوپیشن ہے. آکوپیشن ختم ہو جائے
پھر ہم فوراً حکومت بنائیں گے، اور اسی کے لیے وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ ابھی تک مشاورت میں لگے ہیں تاکہ سب کے رائے اور شمولیت کے ساتھ حکومت بنائے اور پھر وہ ساری دنیا کو قابل قبول ہو کہ اس کو ریکگنائز کریں۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے امریکی اتحادی جو ہیں وہ امریکہ پر کیوں زور دے رہے ہیں کہ انخلاء کی جو ڈیڈ لائن ہے اس میں توسیع کی جائے؟ دیکھیں ان کا ہر ایک ملک کا ظاہر بات ہے اپنا انٹرسٹ ہے، اور پھر اپنے ریسورسز ہے کہ اتنے جلدی وہ اپنے لوگوں کو وہاں سے نکلوا سکتے ہیں کہ نہیں، لیکن امریکہ کا طالبان کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس پہ طالبان نے آلریڈی اعلان کر لیا کہ اگر 31 اگست تک وہ نہ نکلے تو گویا وہ ریڈ لائن ہے، اس کے بعد پھر ہمارے ہاتھ کھلے ہوں گے، ہم نے جو بھی کرنا ہے اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ تو امریکہ بھی سمجھتا ہے کہ پھر نقصان پہنچے گا تو زیادہ تو ہمیں پہنچے گا۔ تو بہرحال یو کے اور جرمنی وغیرہ انہوں نے تو کہا، کوشش کی کہ ایکسٹینڈ کر لے، لیکن بائیڈن صاحب نہیں مان رہے ہیں، وہ جلدی میں نکل رہے ہیں، اور پھر ایئرپورٹ پہ خروش اور بدحال آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ کیا بن رہا ہے۔ امریکہ کے لیے جو نیک نامی بائیڈن نے کمائی وہ شاید کسی دوسرے صدر کے حصے میں نہیں آئے گی۔ صحیح۔ اچھا، پس پردہ کیا کوئی خاص چیزیں چل رہی ہیں جو سامنے بھی نہیں آ رہی ہیں؟ پتہ چلتا ہے جی CIA چیف آتے ہیں، ملا عبدالغنی برادر سے ملتے ہیں، پھر اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ امریکی پارلیمان کے 2 اپوزیشن اراکین بھی آتے ہیں، غیر قانونی خفیہ دورہ واشنگٹن پوسٹ اس کو لکھ رہا ہے۔ یہ پس پردہ کیا چیزیں چل رہی ہیں؟ دیکھیں یہ تو ہوتا ہے، یہ تو ایون جب حالت جنگ ہو ملکوں کے درمیان اس وقت بھی، جبکہ جنگ چل رہی ہوتی ہے، پس پردہ وہ لوگ بات چیت کرتے ہیں کہ جنگ کو کیسے ختم کیا جائے۔ تو امریکہ بھی ظاہر بات ہے طالبان کے ساتھ اپنا حساب کتاب جو فیوچر ان کے پلان ہے وہ ڈسکس کرتے ہوں گے، کیونکہ افغانستان کے اندر جو بھی حکومت بنے گی اس میں لا اینڈ شیئر تو طالبان کا ہوگا، زیادہ بات تو طالبان کی چلے گی۔ تو طالبان کے ساتھ اگر تعلقات ٹھیک رکھے، ان کے ساتھ اپنا فیوچر لانا ہے عمل طے کر لے تو پھر اس میں اور مشکلات نہیں ہوں گی۔ اور جہاں تک اس کے CIA چیف کا وزٹ ہے، لوگوں کا خیال یہ ہے کہ شاید وہ بھی اسی کوشش میں آئے تھے کہ اگر طالبان ایگری کر لے تو یہ ڈیٹ ایکسٹینڈ کر لے۔ ایاز وزیر صاحب، ایک اور چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے، ایک طرف دنیا افغانستان میں امن دیکھنا چاہتی ہے، سٹیبل دیکھنا چاہتی ہے، استحکام دیکھنا چاہتی ہے، لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ مالی طور پر بھی افغانستان کو تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ورلڈ بینک نے افغانستان کے اثاثے منجمد کر دیے ہیں، اس کے علاوہ عالمی مالیاتی جو ادارے ہیں انہوں نے وہاں کی مدد جو ہے وہ افغانستان کی بند کر دی ہے۔ تو ایک طرف آپ سٹیبلائز کرنا چاہ رہے ہیں افغانستان کو، دوسری طرف آپ ان معاملات پر تنگ کر رہے ہیں، یہ کیا پالیسی ہے؟ دیکھیے، پہلے دنیا کا خاص کر ان لوگوں کا جو افغانستان پر ذرا نظر رکھے ہوئے، ان کا خیال تھا کہ امریکہ جو ایسے جلدی میں نکل رہا ہے اور کوئی فیوچر ڈسپنسیشن ان کے آپس میں وہ نہیں لایا، تو ان کے پیچھے کوئی چھپا ہوا ہاتھ ہے۔ تو وہ شاید وہ باتیں شاید اب آہستہ آہستہ کھل رہی ہے کہ ایک تو امریکہ کے اندر جو طالبان افغان حکومت کے $9 بلین پڑے ہیں ان کے بینکوں میں، وہ انہوں نے روک لیے، اور پھر جو عالمی ادارے ہیں بینکنگ کے، ان کے اوپر بھی ظاہر بات ہے امریکہ کا بہت زیادہ کنٹرول ہے، تو انہوں نے بھی افغانستان سے ہاتھ روک لیے۔ تو اس کے عوض آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اپنے کچھ مطالبات منوا سکتا ہے؟ ظاہر ہے اپنے انتظامات چلانے کے لیے، مالی معاملات چلانے کے لیے ظاہر ہے آپ کو پیسے کی ضرورت ہے، تو طالبان آپ کو لگتا ہے کہ وہ مطالبات جب تک نہیں مانے کچھ حد تک وہ بیک فٹ پر جا سکتے ہیں؟ اب دیکھیے، یہ تو ہمیں نہیں معلوم کہ امریکہ نے ان سے کوئی خاص ڈیمانڈ کیے ہوں، لیکن عام جو نظر آتا ہے وہ شاید یہ ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ افغانستان اتنا پرامن رہے جتنا اب نظر آ رہا ہے کہ طالبان نے بھی بڑے پازیٹیو سٹیپ اٹھائے، بڑے پازیٹیو طریقے سے جا رہے ہیں کہ آل انکلوسیو حکومت ہو تاکہ ساری دنیا مانے۔ اگر یہ چیزیں سب ہو جائے تو پھر تو دنیا کے تعلقات اچھے رہیں گے، افغانستان ترقی کی طرف، سٹیبلٹی کی طرف جائے گا۔ تو امریکہ شاید یہ نہیں چاہتا کہ افغانستان سٹیبل ہو
वो शायद चाहते हो कि अफगानिस्तान में बदअमनी हो, ताकि उस बदअमनी के अंदर उनका जो मकसद पूरा होता है वो हो जाए। इसलिए तो ये पैसे रोक लिए। अब सुना अफगानिस्तान के अंदर चीज़ों की महंगाई शुरू हो गई है, तो मेरा ख्याल है कि जो इमीडिएट नेबर है, रीजनल कंट्रीज है, खासकर चीन, रूस, तुर्की, पाकिस्तान, ईरान, ये सेंट्रल एशिया, ये ममालिक जल्दी जल्दी मिलके एक कमीशन बना ले, एक किस्म का बैंकिंग सिस्टम के उसमें अपने रिसोर्सेज जमा कर ले, ताकि अफगानिस्तान की हुकूमत जब बन जाए फौरन उसके साथ इक्तिसादी मदद कर ले कि वो अपनी इकानमी चलाए। वरना अगर खुदा न खास्ता चीज़ें इसी तरह तेजी से ख़राब होती रही तो जो इदारे 20 साल अमेरिका ने वहाँ बनाए थे, फौज बनाई थी, पुलिस थी, बाकी इदारे थे, वो सारे कोलैप्स कर जाएंगे। अब आज आप देख ले काबुल में ATM बंद है, बैंकों में पैसे नहीं है, लोग परेशान है कि हमें तनख्वाह कैसे मिलेगी। तो इन चीज़ों का तदारुक, अगर अमेरिका पैसे नहीं छोड़ता, वेस्ट पैसे इनको नहीं देता, तो फिर जो मुल्क मैंने बता दिए बशमूल पाकिस्तान, इनको चाहिए कि फौरन उनकी कोई इतनी मदद कर ले कि वो अपने पाँवों पे खड़े हो जाए। जब हुकूमत बन जाएगी वो नजर आ जाएगी दुनिया को कि वो एक्सेप्टेबल है दुनिया को कि नहीं, फिर उसी के मुताबिक मज़ीद लेकिन तालिबान के लिए भी आप नहीं समझते बहुत बड़ा चैलेंज होगा जो चेहरा वो अपना दुनिया के सामने लेकर आए, ऑल्दो दुनिया इसको मानने को तैयार नहीं है, मगरबी ममालिक उसको मानने को तैयार नहीं है, लेकिन हुकूमत साजी फिर हुकूमत चलाना, ख़ासतौर पर माली मामलात, एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा आने वाले दिनों में। चैलेंज तो बहुत बड़ा है, लेकिन यूरोप अब ये ज्यादती कर रहा है कि वो तालिबान की या अफगानिस्तान की अभी हुकूमत बनी नहीं, उन्होंने पहले से उनके ऊपर सख्ती शुरू कर ली। हुकूमत एक मर्तबा बन जाए, जो सब हम कहते हैं, रीजनल कंट्रीज भी कहती है, अमेरिका और यूरोप भी कहते हैं कि ऑल इंक्लूसिव होना चाहिए, ह्यूमन राइट, विमेन राइट, इनका ख्याल ऐसी हुकूमत के अंदर रखा जाए। तो अगर वो इस पे पूरे उतर आए तो फिर तो एक्सेप्ट करना चाहिए, जो कि यूके ने और चीन ने बहुत पहले कहा था कि ऐसी हुकूमत आ जाए दरमियान में तो हम मानेंगे, लेकिन अभी तो हुकूमत बनी नहीं हो। कहते गाय ज़बा नहीं की थी, लोगों ने ताल सर पे उठाए थे। तो अभी तो तालिबान और ये दूसरे लोगों ने, और जो हुकूमत थी काबुल में और जो दूसरे ट्राइबल लीडर है, इनकी एक हुकूमत अभी बननी है। जब सबकी मुश्तरका हुकूमत बन जाए फिर उस पे एतराज करना बड़ी ज्यादती होगी, फिर तो गोया उनके साथ जुल्म और ज्यादती की इंतहा दुनिया करेगी। सही। एक आखिरी सवाल, यहाँ पर हमारे यहाँ तजावीज़ भी चल रही हैं, आज मैं साफ़ी साहब का कॉलम भी पढ़ रही थी जिसका लुबे लुबाब ये था कि जब हम अफ़गानिस्तान में माफ़ करो और मुसाहलत से काम लो के हामी हैं, हम इसको सपोर्ट कर रहे हैं, जैसे अफ़गान तालिबान ने वहाँ अपने दुश्मनों के लिए आम माफ़ी का ऐलान किया, सबको साथ लेकर चलने की बात कर रहे हैं, तो फिर कह रहे हैं कि हम अपने मुल्क में ऐसा क्यों नहीं कर सकते? पाकिस्तानी अस्करियत पसंदों को हथियार फेंकने पर आमादा करना होगा, इसके एवज़ आम माफ़ी का ऐलान किया जाए, उनको साथ लेकर चला जाए। इस तजवीज़ को आप कैसे देखते हैं, जहाँ बहुत से धड़े पाकिस्तान में ये बात कर रहे हैं? बिल्कुल सही है। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि अब चूंकि हालात दुनिया के बड़ी तेज़ी से बदल रहे हैं, ख़ासकर अफ़गानिस्तान के सिलसिले में, तो हमारी हुकूमत को चाहिए था कि सब पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी एतमाद में ले लेते, ताकि हुकूमत और अवाम और पॉलिटिकल पार्टी सब यकजान इस मसले के लिए इकट्ठे खड़े होते, सॉलिड रॉक की तरह। और फिर जो हमारे फॉल्ट लाइन है, जैसे बलूचिस्तान का मसला है या फाटा के अंदर मसला है, तो उसको फौरन एड्रेस करने के लिए कमीशन या कमेटी बना लेते। और ये बात बिल्कुल मैं मानता हूँ कि अगर आपने अच्छी शुरुआत करनी है तो फिर इनको बिल्कुल ये ऑफर दे दे कि भाई जो आदमी हथियार फेंकना चाहे, एक शरीफ शहरी की तरह रहना चाहे, तो उसको फलाने तारीख तक हम ऐलान करते हैं, वो आके अपना असला रख ले और हमारे पास आ जाए। इससे पहले भी हुए हैं, लेकिन इतने बड़े ग्रुप के साथ नहीं, छोटे छोटे लेवल पे हुकूमत करती आ रही है। तो इसके लिए भी अगर कर ले तो मैं समझता हूँ ये बड़ी अच्छी बात होगी। बिल्कुल ये पॉजिटिव स्टेप है। सही। साबिक सफ़ीर अफगानिस्तान अयाज वज़ीर साहब मेरे साथ थे, बहुत आपका। नाज़रीन, मुझे प्रोग्राम में एक ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद।
بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, آج وزیراعظم عمران خان نے لاہور کا دورہ کیا اور ایجوکیشن کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے گزشتہ حکومتوں پر تنقید کی. پرائم منسٹر نے کہا کہ کرپشن نیچے تک پہنچ چکی ہے اور لوگ کرپشن کے عادی ہو چکے ہیں. ماضی کی حکومتوں پر تنقید کرتے ہوئے وزیراعظم نے کہا کہ ماضی کی حکومتوں نے کام تھوڑا کیا مگر شور زیادہ مچایا. کیا کہا پرائم منسٹر نے, ذرا سنیے. پچھلی جو حکومت تھی وہ اتنا سا کام کرتی تھی, اتنی پروجیکشن تھی. آپ اتنا کام کرتے ہیں, آپ کی اتنی سی پروجیکشن ہے. جو بھی پاور میں آتا تھا وہ یہ سوچتا تھا کہ میں وہ کام کروں, اگر میں نے میٹرو بنانی ہے تو 5 سال تک کمپلیٹ ہو تاکہ میں اس کے اشتہار دے کے اور اگلی الیکشن جیت جاؤں. جہاں وزیراعظم ماضی کی حکومتوں کو نہیں چھوڑ رہے ہیں, کوئی بھی ایسا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے جہاں وہ اپوزیشن پر تنقید نہ کریں, وہیں اپوزیشن جماعتیں بھی, انہیں بھی جہاں موقع ملتا ہے حکومت پر خوب تنقید کرتی ہیں. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صوبہ سندھ کو لے کر یہ کہتے ہیں کہ وفاق نہ تو خود کچھ کرنا چاہتا ہے نہ ہی کسی اور کو کچھ کرنے دے رہا ہے. کراچی کے عوام پاکستان تحریک انصاف اور متحدہ قومی موومنٹ کو پہچان چکے ہیں. بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا انہوں نے کہ مردم شماری کا معاملہ طے ہوتے ہی ہم لوکل باڈیز انتخابات کروانے کو تیار ہیں. کیا کہا بلاول نے, ذرا سنیے. خان صاحب اور MQM کولیشن گورنمنٹ میں ہیں. انہوں نے مل کے پچھلے 3 سالوں میں اس شہر میں نہ ایک اینٹ لگایا ہے, نہ ایک قطرہ پانی کا اضافہ کیا ہے, نہ 1 میگا واٹ بجلی کا اضافہ کیا ہے. چاہے سندھ حکومت نے وسائل نہیں دیا جا رہا ہے, جن کو اپنا NFC ایوارڈ نہیں دیا جا رہا ہے. ہم نے اپنے وسائل کے تھرو, پہلی صوبائی حکومت ہے جس نے اپنا ٹرانسمیشن لائن بچا کے کراچی کو 100 میگا واٹ بجلی پہنچایا. بلاول بھٹو کے اس بیان پر MQM نے آج رد عمل دیا. خالد مقبول صدیقی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے موجودہ سندھ حکومت کو تاریخی ناکام ترین حکومت کہتے ہوئے چیئرمین پیپلز پارٹی سے یہ سوال کیا کہ اندرون سندھ میں کیا کام کیے ہیں آپ نے. انہوں نے مطالبہ کیا کہ 1998 کی مردم شماری پر سندھ بھر میں بلدیاتی الیکشنز کروائے جائیں. کیا کہا انہوں نے, ذرا سنیے. کل بلاول صاحب نے کہا کہ یہ نہ کام کرتے ہیں نہ کرنے دیتے ہیں, اس میں انہوں نے ہمیں بھی شامل کیا ہے. آپ کی چوری پکڑے تو آپ کہہ رہے ہیں چوری کرنے نہیں دیتے, آپ کی کرپشن پہ شور مچائیں تو آپ کہتے ہیں کرپشن کرنے نہیں دیتے. سندھ حکومت نے سندھ کے اندر بلدیاتی انتخابات کرانے سے معذرت کر دی. پچھڑے ہونے والے سینسس کو ہم تسلیم نہیں کرتے, متنازع ترین سینسس ہے اور اس سینسس کے سب سے بڑے بینیفیشری پاکستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. ہم اعلیٰ عدالتوں سے آپ کے ذریعے یہ مطالبہ کرتے ہیں 1998 میں جو سینسس ہوا ہے اس کی بنیاد پر سندھ بھر میں فوری طور پر بلدیاتی انتخابات کرائے جائیں. کراچی کی سیاست میں ایک طرف وفاق نئے پروجیکٹس شروع کرنا چاہتا ہے تو دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی نے مرتضیٰ وہاب کو کراچی کا ایڈمنسٹریٹر تعینات کر کے وہاں پر یہ تاثر بھی دے رہے ہیں اور مرتضیٰ وہاب صاحب بتا بھی رہے ہیں جو وہ کراچی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. پیپلز پارٹی ساؤتھ پنجاب میں بھی پنجے گاڑنے کا منصوبہ بنا رہی ہے. دوسری طرف دیہی سندھ پر فوکس کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان نے ارباب عبدالرحیم کو اپنا معاون خصوصی مقرر کر رکھا ہے. ادھر PDM نے بھی پیپلز پارٹی بغیر ہی اب کراچی کا رخ کر لیا ہے. 29 اگست کو کراچی میں PDM پاور شو کرنے جا رہی ہے, مگر یہ شو ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب مسلم لیگ نون سندھ میں مفتاح اسماعیل کے پارٹی کے استعفے کے بعد تھوڑا کمزور نظر بھی آ رہی ہے. ساری صورتحال پر میں بات کروں گی. مجھے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قمر زمان قاہرہ صاحب جوائن کر رہے ہیں. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ قاہرہ صاحب. قاہرہ صاحب, بڑی حیرانی ہوتی ہے کہ ماضی کے اتحادی کل کے اتحادی آج جب ایک دوسرے پر تنقید کرتے ہیں تو سمجھ میں نہیں آتا کل اتحادی تھے وہ غلط تھا یا جو آج تنقید ایک دوسرے پر کر رہے ہیں وہ غلط ہے. آپ میرا اشارہ سمجھ ہی گئے ہوں گے. پیپلز پارٹی اور MQM کی میں بات کر رہی ہوں. MQM کیوں یہ انسسٹ کر رہی ہے کہ 1998 کی مردم شماری پر ہی آپ جو ہیں وہ اس پر کروا لیں, الیکشنز کروا لیں, حلقہ بندیاں کروا لیں, بعد میں بلدیاتی انتخابات ہوں. اب کراچی کا ایڈمنسٹریٹر لگانے کے بعد یہ تاثر جا رہا ہے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی کا کراچی میں ووٹ بینک ہلکا ہے, کمزور ہے, اس لیے کراچی میں ایڈمنسٹریٹر لگا کر یہ تاثر دینا چاہتی ہے کہ کراچی عوام کا بڑا خیال ہے. یہ تنقید ہو رہی ہے جو میں آپ سے ڈسکس کر رہی ہوں. باقی سندھ کے جو باقی شہر ہیں ان کا کیا حال ہوگا؟ یہ گزارش یہ ہے کہ MQM کے ساتھ ہمارا اتحاد رہا, یہ بات اپنی جگہ درست ہے, لیکن کچھ چیزیں وہ ہیں جو آپ جبر کے تحت قبول کرتے ہیں, جو اب آپ کی آپشن کے طور پہ نہیں. ہم نے جو کچھ MQM کے ساتھ اتحاد کر کے کوشش کی وہ پاکستان کو
उस बहरान से जो परवेज मुशर्रफ की हुकूमत ने और उस वक्त के हालात से पैदा किया था, दहशतगर्दी ने पाकिस्तान का जो हाल किया हुआ था, उससे निकलने के लिए हमने एक स्टेबिलिटी की कोशिश की थी। यकीनन उससे पीपल्स पार्टी का नुकसान हुआ, या दुरुस्त कहा आपने। कल के जो इत्तेहादी थे वो इत्तेहादी नहीं थे। आपको याद होगा वो इत्तेहाद के दौरान भी हमारे साथ अंदर बैठ के कैबिनेट में वोट डालते थे, बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी फेस सेविंग करते थे। एनीहाउ, आज भी वैसे आजकल भी ऐसा कुछ ही होता है, ये भी इत्तेहाद आपको कुछ ऐसा ही लग रहा है? सवाल ये है कि वो तो कमाल करते हैं ना। सवाल ये है कि आप अगर तो सिर्फ कराची में मेयर का इशू आ गया है और बाकी सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन करा दिए हैं, तो फिर तो एमकेएम के इस मुतालबे में जान नजर आती। जहाँ पे उनके अपने इत्तेहादियों की हुकूमत है पंजाब, जहाँ पे उनके अपने इत्तेहादियों की हुकूमत है केपीके, वहां तो इलेक्शन नहीं हुए। वहां इससे पहले उन्होंने बाकायदा जो लोकल बॉडीज थे उनको डिसॉल्व कर दिया, जिनको अदालतों ने रिस्टोर किया है और उनको इख्तियार नहीं दे रहे। वहां तो खालिद मकबूल साहब बोल नहीं रहे, वहां तो एमकेएम बात नहीं कर रही। और सिंध के अंदर एक जायज बात है जिसको एमकेएम सबसे ज्यादा हाईलाइट करने की कोशिश करती रही, पाक सरजमीन पार्टी करती रही, सारे जो कौम परस्त है ये करते रहे। पीपल्स पार्टी समेत सिंध की तमाम जमातों ने जो सेंसस था उसको मुस्तरद किया और उस पर यह तय हुआ, और इनका खुद एमकेएम का मौजूदा हुकूमत से ये मुतालबा और लड़ाई है कि जो 5% का एक था सैंपल टेस्टिंग का, उसके ऊपर काम किया जाए। और बड़ा जोरदार मुतालबा रहा जिसके नतीजे में कबल अज वक्त सेंसस का हुकूमत ने भी प्रॉमिस किया। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब उस सब कुछ को एक तरफ रखते हुए आज ये मुतालबा कर रहे हैं। तो इस मुतालबे में कितनी सदाकत है और कितना ये ज़ेब दास्तान के लिए लेकिन समझ में नहीं आता 98 की मर्दमशुमारी के मुताबिक सब कुछ कैसे हो सकता है? आबादी क्या बढ़ी नहीं है? ये कैसे कैसा मुतालबा है? ये है नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी पे तनकीद करने और एक सो कॉल्ड एक पॉपुलैरिटी हासिल करने के लिए, सिंपैथी लेने के लिए बात है, और इसमें कोई सदाकत नहीं है, बिल्कुल कतन। लेकिन जहां तक ताल्लुक ये है कि जी मुर्तज़ा वहाब साहब ने जो काम शुरू किए हैं वो आज आपके सामने हैं। जो सिंध गवर्नमेंट ने काम शुरू किए हैं वो आपके सामने हैं। कराची के मसाइल बहुत बड़े हैं। वहां पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो सिंध हुकूमत पे यलगार का फैसला किया है वो बहुत अफसोसनाक और तकलीफ से है कि जब वफाकी हुकूमत एक सूबाई हुकूमत पे यलगार कर दे। हाँ, पीटीआई को ये हक हासिल है कि पीटीआई वहां पे अपना जमाती जो फुटप्रिंट है उसको बढ़ाए, वो वहां पे हुकूमत के खिलाफ जो कदम का उठाना चाहे उठाए। मतलब कि सूबाई आप समझ रहे हैं, जो सूबाई मामलात में इंटरफेरेंस हो रही है ये 18वीं तरमीम की खिलाफ वर्जी है। मैं पीटीआई के इस हक को नहीं डिनाई कर रहा। मैं फेडरल गवर्नमेंट के प्राइम मिनिस्टर के इस इनिशिएटिव को जो सिंध गवर्नमेंट के खिलाफ उन्होंने किया है मैं उसको कंडेम कर रहा हूँ। हाँ, ये अलग बात है। यलगार किसको समझ रहे हैं आप? आपने है जी, यलगार किसको कह रहे हैं आप? प्राइम मिनिस्टर ने जो कहा कि हम अब सिंध में हमला आवर होने जा रहे हैं तो प्राइम मिनिस्टर को कह रहा हूँ। हाँ, नहीं बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं यही कह रही हूँ कि वो वहाँ काम करना चाहते हैं। एक छोटी सी गुजारिश सुन लीजिए जी प्लीज। ये जो इस पे तकिया था वो है अरबाब रहीम साहब, जिनका एहतराम है। लेकिन सवाल ये है, वो आपने सुना होगा ना एक लतीफा कि अंग्रेज सेकेंड वर्ल्ड वार में वो पंजाब से भर्ती ले रहे थे तो एक कबीले के पास अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर गया तो उसने जाके उन्हें कहा, बड़ी तारीफें की, क्या बड़े बहादुर, बड़े जंगजू, बड़ा काला कबीला है। तो आप मलका बरतानिया ने कहा है कि हमारी लड़ाई शुरू हो गई है हिटलर से, तो आप हमें फौज में भर्ती दें। तो उस कबीले के बड़े ने कहा कि साहब बहादुर आप कह तो ठीक रहे हो, हम जंगजू भी हैं, हम बहादुर भी हैं, हम ये भी हैं, वो भी हैं, लेकिन अगर बात हम पे आ गई है तो मलका को कहो हिटलर से सुलह कर ले। अगर बात अरबाब रहीम पे आ गई है तो इमरान खान को मशवरा है कि कुछ और कर। सवाल ये है, आज तो सिंध के नहीं कराची के और सिंध के लोग तो वजीर आजम साहब का एड़ियां उठा के इंतजार कर रहे हैं कि जो 1200 या 1150 अरब का उन्होंने पैकेज ऐलान किया था वो किधर गया। उससे पहले को 650 अरब का पैकेज था वो किधर गया। वो फेडरल गवर्नमेंट के दावे किधर गए। सूबाई हुकूमत जो कुछ कर सकती है अपने वसाइल से कर रही है, बहुत कुछ करने की जरूरत है, लेकिन वजीर आजम साहब को जाना चाहिए और अपने जबान का कुछ तो पास रखें
सारी कौम से जिन्होंने इलेक्शन में वादे किए थे उनसे तो यू टर्न ले लिया, लेकिन सिंध से 2 पैकेज ऐलान करने के बाद वो वहां से यू टर्न ले चुके हैं। क्या करना चाहते हैं? उनका एक ही मुतालिबा है, वो आवाम से एक ही बात करते हैं कि हमसे आप 3 सालों का हिसाब मांगते हैं। जो पिछले 10 सालों में एक सूबे पर हुक्मरान बने बैठे हैं, उन्होंने आप लोगों के लिए क्या किया, हम वो आप लोगों के लिए करेंगे जो 10 साल में पाकिस्तान मेरा सवाल ये नहीं है, मेरा सवाल ये, उनका हक है बिल्कुल, पीटीआई का हक है कि सिंध गवर्नमेंट ने क्या किया वो हमसे सवाल करे, आपका हक है, सिंध के अवाम का हक है। लेकिन मेरा सवाल तो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने 2 पैकेजेस अनाउंस किए। बिल्कुल, कराची के मसाइल बहुत बड़े हैं, लिहाजा इसके हल के लिए मैं 650-700 अरब का पैकेज देता हूँ। उसके बाद फिर कहा कि नहीं, इससे ज्यादा पैसों की जरूरत है, कोई 1200 अरब का पैकेज अनाउंस हुआ, उसका क्या किया? मैं जो बाकी बातें हैं, लोगों का जो हक है, इनका भी हक है, फेडरल गवर्नमेंट भी पूछे। और अगर सिंध गवर्नमेंट पे एतराज है कि सिंध गवर्नमेंट पैसे का इस्तेमाल सही नहीं करेगी, तो आप ये बताएं फेडरल प्रोजेक्ट्स का आपने क्या किया? जिन प्रोजेक्ट्स पे आपने पैसे देने थे उनका क्या? सही, आखिरी सवाल, पीडीएम 29 अगस्त को आ रही है जलसा करने के लिए कराची में, बड़ी हिलजुल लग तो रही है, लेकिन आपको कुछ लगता है कि पीडीएम में कोई जान बची है और उस सूबे में आ रहे हैं जहाँ हुकूमत आप लोगों की है? देखिए बिस्मिल्लाह, हर जमात का, मैंने पहले कहा ना, हर जमात का ये हक है। और जितना पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें सारे सूबों में जाके अपने फुटप्रिंट्स बढ़ाएंगी, उतना ही पाकिस्तान के अंदर जमहूरी अमल मुस्तहकम होगा। मुझे कोई एतराज नहीं है, वेलकम, और हम उनको फैसिलिटेट करेंगे जो हमसे बन पाया। सवाल ये है कि वो आके क्या करना चाहते हैं। उनका तो सबसे बड़ा बंदा मिफ्ता इस्माइल था, वही उनको छोड़ के बैठा हुआ है, और वो इतराज कर रहा है कि आपका नैरेटिव दुरुस्त नहीं है। अब अर्ज ये है कि जो पीटीएम ने उतावलापन यानी बहुत जल्दबाजी दिखाई पीपल्स पार्टी को निकालने की और एएनपी को निकालने की, और जो उसके लिए तमाम एक अजीब सी हुज्जत क्रिएट की, उसके बाद आज पीडीएम है कहाँ? बिल्कुल, पीडीएम वैसे ही फारग हो गई। तितर बितर पीडीएम नहीं, तितर बितर छोड़े, पीडीएम एक बुनियाद पे खड़ी हुई थी, ये याद रखिए आप। तितर बितर और कह रहे, एक याद रखिए, एक कसूल था कि हमारा सारी जमातों का ये यकीन था और हमारा ये ख्याल था, और हमने इस पे तहरीर लिख के दी कि ये हुकूमत फेल हो गई है, लोगों के जिंदगियों में अजाब आ गए हैं, लिहाजा इस हुकूमत को खत्म करके इसकी जगह नई हुकूमत तश्कील दी जाए, नया इंतखाब लाया जाए। आज अगर आप लोग एक जमहूरी तरीके की बात कर रहे थे, बिल्कुल सही बात कर रहे थे, और बात है जी, एक और लेकिन वो उनका एतराज ये था, नंबर्स आपके पास हैं, पंजाब में गिराना आसान है। मैं वो बाद में बात करता हूँ, सवाल ये है कि आज पीटीएम हमें छोड़ दें, पीएनपी को छोड़ दें, हमसे तो नाराज हो गए, लेकिन हमें तो किसी अरेंजमेंट के तहत उन्होंने अलग कर दिया। लेकिन सवाल ये है कि जो पीटीएम का बेसिक स्ट्रक्चर और चार्टर था, वो तो था ये हुकूमत को हटाने का। आज वो अगर इस हुकूमत को हटाने के उस चार्टर से हट गया तो कहाँ गए पीटीएम? तरीक़ेकार पे इख्तलाफ था ना सर, आप लोगों का तरीक़ेकार कुछ और था, उनका तरीक़ेकार कुछ और था। नहीं, हमारा कोई इख्तलाफ। अच्छा, ये भी गलत बात है, इस पे भी सुन लीजिए। हमने जो कुछ कहा कि आप अदम एतमाद की तहरीक लाई है, हाँ, बिल्कुल। आप जो हमारा तहरीरी मुआहदा है पीडीएम का, जिसपे सारी जमातों के बिल्कुल है, उसका सेकंड लास्ट देखिए क्या है। वो है कि हम अदम एतमाद की तहरीक लाएंगे सूबों में, मरकज में, स्पीकर के खिलाफ, वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ, और उसमें नाकामी की सूरत में हम इज्तिमाई इस्तीफों के ऑप्शन को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम उससे हटके को मुतालबा कर रहे हैं तो फिर हमारा मुतालबा गलत है, लेकिन अगर हम लिखे हुए मुआहदे को पूरा करने की बात कर रहे हैं तो फिर कौन सी गलती है हमारी? बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीमा कमर ज़मान कायरा साहब मेरे साथ थे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।